जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान ने जो रूस का दौरा किया वो भी एक वजह बनी उनकी हुकूमत के खात्मे की। ये कहना है रूस के सफीर का। इसकी क्या तफसीलात हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। उसके साथ साथ इस वक्त पाकिस्तान की जो मौशी हालत है, डॉलर का रेट किधर पहुंच चुका है, स्टॉक एक्सचेंज की क्या सिचुएशन है, गैस और हमारी जो बिजली है उसके बिल्स की क्या सिचुएशन है, वो तमाम तर तफसीलात भी आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अच्छा, सबसे पहली चीज जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, रूस के सफीर ने अब खुद एक इंटरव्यू में कहा है कि इमरान खान की हुकूमत का जो खात्मा हुआ उसकी एक वजह यह भी थी कि इमरान खान ने रूस का दौरा किया। इस हवाले से आपको याद है कि इमरान खान साहब बार बार निशानदेही कर चुके हैं, वो ये कह चुके हैं कि जो मैं रूस जा रहा था वहां से मैं सस्ती गंदम और सस्ता तेल लेना चाहता था, वो अमेरिका को वो चीज पसंद नहीं थी जिसकी वजह से उसने मेरी हुकूमत के खिलाफ साजिश की। और जो भी उनका बयानिया है वो आपने सुना है पहले भी। इस हवाले से बहुत सारे दोस्त पाकिस्तान के अंदर बार बार ये कहते रहे कि जनाब रूस जाने का क्या ताल्लुक है, ये तो बिल्कुल कोई ऐसी बात ही नहीं और कोई इस तरह का सिलसिला नहीं है, ना उनसे गंदम लेनी थी ना उनसे तेल लेना था। लेकिन अब ये सारी चीजें खुल के सामने आ रही हैं और अब रूस के अपने सफीर की जानिब से यह बयान देना कि जी हां जी, इमरान खान की हुकूमत के खात्मे में एक बड़ी वजह यह भी है कि उन्होंने हमारे मुल्क का दौरा किया। उनके दौरा रूस से अमेरिका नाखुश था और ऑब्वियसली फिर दीगर भी बहुत सारी ऐसी कुव्वतें थी जो उनके दौरा रूस से नाखुश थी। उन्होंने जब दौरा रूस करना था उससे पहले आपको याद होगा कि पाकिस्तान के अंदर एक तरह से भौचाल आ गया, ये बातें होना शुरू हो गई कि जी 22 तारीख को ही तहरीक अदम एतमाद आ जाएगी। जिस वक्त वो रूस गए होंगे इमरान खान साहब, पीछे से तहरीक अदम एतमाद आ जाएगी, हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। एक तरह से इस तरह का प्रेशर डालने की कोशिश की गई कि वो अपने दौरा रूस को मनसूख कर दें। अगर आप उन दिनों में देख लें, तबसरे देख लें, मीडिया के अंदर न्यूज देख लें, सियासतदानों के बयानात देख लें, तो दौरा रूस से पहले इस तरह की चीजों में बहुत ज्यादा आपको तेजी नजर आएगी। फिर वो दौरा रूस करके वापस आ गए, उसके बाद भी आपको पता है जो सिचुएशन हुई वो हमारे सामने है। अब मुख्तलिफ जो रशियन, जिसे आप कह सकते हैं सफारतकार भी कह सकते हैं, डिप्लोमेट्स भी कह सकते हैं, और उनके जो ऑफिशियल्स हैं उनकी जानिब से जो बयानात आ रहे हैं उससे तो सिचुएशन बिल्कुल वाज़ेह है कि पाकिस्तान के जो रूस के साथ ताल्लुकात में इजाफा हो रहा था उससे कुछ लोग नाखुश थे, कुछ कुव्वतें नाखुश थी और यकीनन उसमें बैरूनी कुव्वतें भी होंगी। इसलिए कि पाकिस्तान ना सिर्फ वहां से तेल लेना चाहता था, वहां से गंदम लेना चाहता था, उसके साथ साथ जो हमारे दिफाई ताल्लुकात हैं उनमें भी बहुत ज्यादा इजाफा हुआ। यहां तक कि रशिया के फौजी पाकिस्तान आए, यहां पे आके उन्होंने मुख्तलिफ जिसे आप कह सकते हैं ट्रेनिंग एक्सरसाइजेज में हिस्सा लिया, ज्वाइंट एक्सरसाइजेज हुई। पाकिस्तान के दस्ते रूस गए और वहां पे जाके वो ट्रेनिंग एक्सरसाइजेज करते रहे। तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि ताल्लुकात बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे थे, जिसका कुछ लोगों को रंज था, कुछ कुव्वतों को रंज था। और अब ये चीज बिल्कुल खुल के सामने आ गई और इमरान खान साहब का वो जो बयानिया था उसको अब तकवीयत मिलती है और एक तरह से रूस ने उसके ऊपर मोहर लगा दी है सदाकत की कि हाँ जी, उनकी हुकूमत के खात्मे में एक बड़ी वजह यह भी थी कि उन्होंने रूस का दौरा किया जिससे अमेरिका नाखुश था। होता यह रहा है कि पाकिस्तान के अंदर ये इमरान खान साहब ने हमें खुद बताया, जब उन्होंने हमें अमेरिकी जो खत था, आपको याद होगा जो धमकी आमेज साइफर था, वो डिप्लोमेटिक जो मरासला था, उसके ऊपर ब्रीफिंग देने के लिए प्राइम मिनिस्टर हाउस बुलाया। उस वक्त उनकी हुकूमत थी। उसमें भी इमरान खान साहब ने एक बात बड़ी अहम की। उन्होंने कहा कि असल मसला ये है अमेरिका को कि उनको ना सुनने की आदत नहीं है। चाहे हमारे सरकारी एहलकार हों या हमारी जो सियासी हुकूमतें हैं, वो हमेशा उनको यस सर कहते हैं। उनका वो इमरान खान साहब की अपने अल्फाज है। उन्होंने कहा कि उनका एक छोटा सा अफसर 17-18 ग्रेड का, 19 ग्रेड का अफसर आके कोई बात करता है और हमारी ब्यूरोक्रेसी और हमारे जो सियासी जो हुक्मरान हैं उनमें खलबली मच जाती है। वो उसकी बात को इतना संजीदा लेते हैं, उससे डर जाते हैं। खान साहब ने कहा कि भाई उसकी क्या औकात है, ना वो कोई इलेक्टेड मेंबर है, ना वो उसके पास कोई इस तरह का मैंडेट है। वो होता कौन है कि वो आके आपको डिक्टेट करे कि आपने ये करना है, आपने वो नहीं करना। तो जब तक आप उनको सही तरीके से आगे से जवाब नहीं देंगे, पुश बैक नहीं करेंगे, तो वो इसी तरह आपके ऊपर चढ़ाई करते रहेंगे। ये इमरान खान साहब के अपने अल्फाज है और ये हमने नोट भी किया है कि वहां से कोई छोटा सा बंदा आ जाए, कोई भी आ जाए, उनका कोई डिप्लोमेट आ जाए या उनका कोई कौंसल जनरल हो, तो यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर हर कोई उनकी खुशामदेद करते हुए आपको नजर आते हैं। बल्कि यहाँ पे तो जो मगरबी सफारतकार हैं, हमारे वजीर आजम उनको केक चम्मच से खिला रहे होते हैं। मतलब आई डोंट नो कि इसके ऊपर अब मैं क्या कहूं। जहां तक अमेरिका से ताल्लुकात का ताल्लुक है,
تعلقات امریکہ سے بھی اچھے ہونے چاہیے، دوستی ہونی چاہیے، روس سے بھی دوستی ہونی چاہیے، لیکن کس سے دوستی کس حد تک ہونی چاہیے اس کا فیصلہ ہم نے کرنا ہے، کوئی کسی اور نے نہیں کرنا۔ اب تک یہ ہوتا ہے کہ وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ نے کس حد تک دوستی کرنی ہے، ایون کہ چائنا سے جو ہمارے تعلقات ہیں وہ بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ حالیہ دنوں میں ایک اہم دفاعی جو ہماری لیڈرشپ ہے اس کا دورہ بھی وہاں پہ ہوا، اس کی بھی ایک وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ چائنا سے تعلقات میں بھی سرد مہری آ رہی ہے، چائنا کی بھی کوئی ریزرویشنز ہیں کہ پاکستان جو کچھ کرتا رہا ہے، جو کچھ کر رہا ہے، اور جس طرح سی پیک کے معاملات کو سلو کیا گیا ہے، کس کے کہنے کے اوپر کیا گیا ہے، اس لیے کہ امریکہ بار بار کہتا ہے کہ جی سی پیک آپ نہ کریں یا سی پیک کو آپ روکیں، یہ جو سی پیک کے قرضے لے رہے ہیں اس سے آپ کو یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ تو اس کے اوپر بھی تحفظات ہیں، اور یقیناً اس موقف کے اوپر پھر چین کو بھی تحفظات ہیں، اور وہ یہ کہتا ہے کہ جی اگر ہم انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ مل کے چل رہے ہیں، ہمارے تعلقات آپ کے ساتھ برادرانہ ہے، تو پھر دونوں طرف سے ہونے چاہیے۔ تو ان کے بھی اس کے اوپر تحفظات ہیں بہت ساری چیزوں کے اوپر۔ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر جو چینی باشندے ہیں ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے بھی ان کو تحفظات ہیں۔ آپ کو پتہ ہے یہاں پہ اس طرح کے واقعات ہوئے، اور جب سے عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہوئی ہے اس کے بعد بھی یہاں پہ جو صورتحال ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو ایک تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز تھی جو روس کے سفیر نے اب خود تصدیق کر دی ہے کہ عمران خان کی حکومت کے خاتمے کی جو مختلف وجوہات تھیں اس میں ایک وجہ یہ بھی تھی کہ انہوں نے جو روس کا دورہ کیا۔ اچھا، اب تھوڑی سی میں آپ کو معیشت کے حوالے سے بتاؤں گا کہ آپ لوگوں نے 3 سال مسلسل میڈیا میں سنا ہوگا کہ معیشت تباہ ہو گئی، ملک کی اکانومی تباہ ہو گئی، لیکن پھر اب خود جو سرکاری اعداد و شمار آئے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ جو ترقی کا ہدف تھا اس سے زیادہ اچیو کیا۔ آپ کے مختلف شعبوں کے اندر کس حد تک ترقی ہوئی، آپ کی صنعت میں، آپ کی جسے زراعت کہتے ہیں، باقی جو دیگر آپ کی لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے، آپ کے باہر کے ملک سے جو اوورسیز پاکستانی پیسے بھیجتے ہیں، آپ کی ایکسپورٹس میں، ہر چیز میں اضافہ ہوا، ہر چیز میں۔ لیکن 2 مہینے سے جب سے یہ حکومت آئی ہے کچھ ایسے اعداد و شمار ہیں جو انتہائی خوفناک ہیں، اور یہ آپ کو پتا ہے کہ میں سنسنی نہیں پھیلاتا، اور میں کبھی بھی نہ اپنے تھمب نیل میں کوئی ایسی چیز لکھتا ہوں کہ جناب یہ کر دی تو وہ کر دیا، اور نہ ہی میں کوئی اپنی کہتا ہوں کہ آج آپ کو ایسی خبر دوں گا کہ زمین آسمان ہل جائے گا۔ کبھی میں نے ایسی کوئی بات سنسنی نہیں پھیلائی کبھی بھی، میری کوشش ہوتی ہے کہ جو حقائق ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں۔ لیکن جینوئنلی میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو 2 مہینے کے اعداد و شمار ہیں وہ آج میں دیکھ رہا تھا، اور مجھے ایسے لگا کہ میرا دل بیٹھنا شروع ہو گیا۔ مجھے اس حد تک پریشانی ہوئی، اگر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ آپ کو پتا ہے کہ 2 مہینے میں ڈالر کی قیمت 23 روپے اب تک بڑھ چکی ہے۔ 2 مہینے میں ڈالر کی قیمت میں 23 روپے اضافہ ہوا ہے، 205 روپے سے اوپر اب ڈالر فروخت ہو رہا ہے، اس سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور 2 مہینے میں ہماری جو سٹاک ایکسچینج ہے اس کی انڈیکس میں 4400 سے زیادہ پوائنٹس کی کمی ہو چکی ہے۔ آج اس وقت میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، اس وقت تک آج کے دن 1050 پوائنٹ سے زیادہ سٹاک ایکسچینج میں کہ وہ کمی ہو چکی ہے، مندی آپ کو نظر آ رہی ہے، اور یہ ہے وہ کانفیڈنس جو آپ کے انویسٹر کا یا آپ کے ملک کے اندر انویسٹمنٹ کرنے والوں کا ہے اس حکومت کے اوپر۔ اگر آپ بجلی اور گیس کے بلوں کی بات کریں تو تقریباً 25% ان میں اضافہ ہو چکا ہے۔ کاسٹ آف لیونگ جو ہے اگر آپ دیکھیں ہر چیز کی قیمت میں ہوشربا اضافہ ہوا ہے۔ باقی تو دیکھیں پہلے بھی اضافے ہوتے رہے، لیکن آج تک آپ نے کبھی تاریخ میں دیکھا کہ 60 روپیہ اکٹھا اضافہ ہوا ہو، مطلب 1-2 ہفتے کے اندر پٹرول کی قیمت میں۔ پھر ابھی جو آپ کو گیس اور بجلی کے بلز آئیں گے، دیگر چیزوں کے بلز آئیں گے اس مہینے کے آخر میں، اس میں وہ فرق آپ کو خود نظر آئے گا۔ تو اس وقت پاکستان کی معیشت ایک طرح سے جسے کہتے ہیں نا نوز ڈاؤن، نیچے کی طرف جیسا جہاز جا رہا ہوتا ہے نا، آؤٹ آف کنٹرول ہو چکا ہوتا ہے، اس طرح ہے سچویشن۔ اور وہ لوگ جو مثالیں دیتے تھے کہ ہم پیرس بنا دیں گے، ہماری تجربہ کار ٹیم ہے، اس وقت وہ ہمیں سری لنکا کی مثالیں دے رہے ہیں۔ لیکن سچویشن بڑی، جسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اکنامکلی ہماری سچویشن اس وقت بہت زیادہ سیریس ہے، اور اگر فوری طور پہ اس کو سنبھالا نہیں گیا تو آگے آنے والے دنوں میں مزید مشکلات پاکستان کے لیے پیدا ہو سکتی ہیں۔ آپ کا جو بجٹ ہے اس بجٹ کے اندر بھی ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ IMF کا لون شامل کرنا ہے، چائنا کے لون شامل کرنے ہیں۔ صحافی پریس کانفرنس میں ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ چیز تو آپ نے ڈالی نہیں، کہتے ہیں جی آپ نے ہماری غلطی ہمیں یاد کروا دی۔ اس طرح اس وقت یہ ملک چل رہا ہے، اور پہلے گلے ہوتے تھے کہ عثمان بزدار کی بیڈ گورننس پہ ہمیں بڑا شکوہ ہے۔ کیا یہ حالات تھے اس وقت؟
पंजाब की अभी आपको पता है जो सूरत हाल है, उसमें वजीर खजाना आज बना है या कल बना है और वो एक आधे दिन में बजट पेश कर देंगे। क्या इस तरह गवर्नेंस होती है? इस तरह मुल्क चलाए जाते हैं? क्या पंजाब असेंबली के अंदर बजट पास होगा? उसकी क्या लेजिटिमेसी है जो आपका सबसे बड़ा सूबा है? दीगर जगहों पे जो सूरत हाल है वो भी आपके सामने है। तो इस वक्त शदीद हम मुआशी बहरान का शिकार हैं, और ये जो मुआशी बहरान है ये क्यों आया है ये बहुत जरूरी है समझना। ये कुछ भी ना होता, इस तरह की सूरत हाल कुछ भी ना होती अगर पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज ना की जाती, अगर पाकिस्तान के अंदर इस तरह हुकूमत का तख्ता ना उल्टा जाता। वो सब किरदार इसमें जिम्मेदार हैं जिन्होंने इस रजीम चेंज के अंदर अपना हिस्सा डाला, और इन सब मिलके अब ये लोग हुकूमत भी चला रहे हैं। तो ये सब के सब जिम्मेदार हैं जो इस सूरत हाल के। लेकिन एज ए पाकिस्तानी वो तो इंफॉर्मेशन जो आपको मैं देता हूं वो तो एज ए सहाफ़ी आपके साथ हम शेयर करते हैं, लेकिन एज ए पाकिस्तानी मेरी ये दुआ है कि ये जो हुकूमत है इसके मुआशी जो फैसले हैं वो दुरुस्त साबित हों और इस बहरान की कैफियत से हम निकलें। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस हुकूमत के पास इतनी लेजिटिमेसी है, सियासी लेजिटिमेसी, कि ये कोई इस मुल्क को उससे निकाल सके, बहरान से। साफ और शफाफ इलेक्शन वाहिद हल हैं, जब तक वो नहीं होंगे यही सूरत हाल होगी। कब तक जो है इन लोगों को बैसाखियों के ऊपर इस हुकूमत को खड़ा किया जाएगा, कब तक हमजा शहबाज को इस तरीके से पंजाब के अंदर रखा जाएगा, कब तक ये सिलसिला चलेगा मुझे नहीं पता। लेकिन जब तक ये सिलसिला चलता रहेगा, जब तक ये सिलसिला आगे बढ़ता रहेगा, पाकिस्तान पीछे जाता रहेगा, पाकिस्तान की मईशत नीचे गिरती रहेगी और पाकिस्तानियों का नुकसान होता रहेगा। साफ और शफाफ इलेक्शन हो, जो भी इलेक्शन जीते कोई भी पार्टी हो वो आए और हुकूमत चलाए ताकि उसके पास मैंडेट हो। इस तरह जो रजीम लाई गई है उससे जो पाकिस्तान का हाल हुआ है वो आपके भी सामने और मेरे भी सामने। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच।